हमास ने इस्राएली वज़ीर आज़म का बेटा कत्ल कर दिया, पूरे इस्राएल में सफाई मातम, जंग शदीद तर। नाजरीन, बात बहुत बढ़ चुकी, हमास का गुस्सा बेकाबू आज वो कर दिया जिसका नेतन्याहू को खतरा था। फलस्तीनी बच्चों को शहीद करने वालों के अपने घर सफाई मातम बिछ गया। हालात खतरनाक हद तक कशीदा, हमास के हाथों गजा लेने वालों की नस्लें खत्म, पूरा इस्राएल चीख उठा। अबू उबैदा ने अपने वादे के ऐन मुताबिक वो कर दिखाया जिसका ऐलान किया। फलस्तीनी मुजाहिदीन ने अगले पिछले तमाम हिसाब बराबर करने का इरादा कर लिया। हालात कशीदा, जंग में शामिल होने वाले बड़े बड़े खिलाड़ी भी सर पकड़कर बैठ गए। क्या इस्राएल अब सब्र से काम लेगा या फिर जंग शदीद तर होगी? खतरनाक तरीन खबरें आना शुरू, हमास का पूरी ताकत इस्तेमाल करने का फैसला, अरबों डॉलर लगाकर भी शिकस्त के ख्वाब चकनाचूर, नेतन्याहू की उम्मीदें दम तोड़ने लगी। हमास के मिसाइल वहमो गुमास से भी तेज निकले, अंडरग्राउंड सुरंगों ने इसराइलियों को पागल कर दिया। हमास मुजाहिदीन ने घर में घुसकर काम दिखा दिया। ऐसा कैसे मुमकिन हुआ? नेतन्याहू के इसके बाद क्या जज्बात? क्या अब ये जंग रुक सकती और आइंदा इसमें कौन कौन सी बड़ी ताकतें कूदने वाली? आज के इस वीडियो में इसी अहम तरीन मौजू पर तफसील से बात करेंगे। वीडियो में आगे बढ़ने से कबल आपसे गुजारिश है, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को व्हाट्सएप और फेसबुक पर शेयर करें। नाजरीन, हमास धमकियां देने वालों के घरों में घुस गया। अबू उबैदा के बयान और एक्शन ने पूरी दुनिया को हिला के रख दिया। हालात कशीदा, नेतन्याहू का घर भी चीखों पुकार से गूंज उठा। फलस्तीनी बच्चों की शहादत पर जश्न मनाने वालों के पांव तले से जमीन निकल गई। इस खबर में कितनी सच्चाई और इसका दावा कौन कर रहा? बिला तखीर मौजू के असल हिस्से की जानिब बढ़ते। नाज़रीन, खबर एजेंसी के मुताबिक इस्राएली वज़ीर आज़म का भतीजा याहिर नेतन्याहू गजा में हलाक हुआ। याहिर नेतन्याहू अल कासम ब्रिगेड के हमले के दौरान मारा गया। मरने वाला याहिर नेतन्याहू इस्राएली फौज में कैप्टन था और डेंजरस स्नाइपर के नाम से जाना जाता था। वाज़े रही ज़मीनी कार्रवाई के दौरान हमास के हमलों में अब तक 300 से ज्यादा इस्राएली फौजी हलाक हो चुके, जबकि मुतादिद टैंक और फौजी गाड़ियां भी तबाह कर दी गयी। सहूनी फौजियों ने जाने नुकसान से बचने के लिए मैदान छोड़कर भागना शुरू किया। हस्पानवी अखबार के मुताबिक फौजियों की जानें बचाने के लिए इस्राएल ने अपनी फौज में किराए के फौजी भर्ती करना शुरू कर दिए। हमास से जंग के लिए इस्राएल ने फ्रांस के किराए के प्राइवेट फौजी भर्ती किए। फौजियों को महाना $12,000 दिए जाने लगे। अखबार ने अपनी रिपोर्ट में कहा, इस्राएल दीगर ममालिक से भी प्राइवेट फौजियों को भर्ती करेगा। प्राइवेट फौजियों की भर्ती का मकसद गजा में तसादुम के बाइस इस्राएली फौजियों की जानी नुकसान से बचाना है। नाज़रीन, मशरिक़ वस्ता में इस्राएल और अस्करियत पसंद फलस्तीनी तंजीम हमास के मबैन मौजूदा जंग को शुरू हुए मंगल 7 नवंबर के रोज ठीक 1 महीना हो चुका, मगर इस तनाज़े के दूसरे महीने में दाखिल हो जाने के बाद भी ये अब तक बस शदीद तर होता नजर आ रहा। 7 अक्टूबर के रोज इस्राएल पर अस्करियत पसंद तंजीम हमास की दहशतगर्दाना हमले के साथ शुरू होने वाली ये लड़ाई अब तक मजमूई तौर पर हजारों इंसानों की मौत की वजह बन चुकी। हमास की दहशतगर्दाना हमले में इस्राएल में 1400 से ज्यादा अफराद मारे गए। इसके बाद इस्राएल ने गजा पट्टी पर जो मुसलसल फिजाई और जमीनी हमले शुरू किए, इनमें हमास के ज़ेरे कंट्रोल गजा में वज़ारत सेहत के मुताबिक अब तक 10,000 से ज्यादा अफराद हलाक हुए। मरने वालों में हजारों बच्चे और खवातीन भी शामिल। दूसरी तरफ हमास के जंगजों ने इस्राएल पर हमले के दौरान तकरीबन 240 अफराद को अगवा करके साथ ले गए, वो भी अब तक यरगमालियों के तौर पर हमास ही के कब्जे में मौजूद। इस्राएली वज़ीर आज़म नेतन्याहू ने कहा, हमास के साथ मौजूदा जंग के खात्मे के बाद गजा पट्टी के फलस्तीनी इलाके में सलामती अमूर की मजमूई जिम्मेदारी गैर मुअय्यना मुद्दत के लिए इस्राएल अपने सर लेगा। नेतन्याहू ने ये बात एक अमरीकी टीवी से गुज़िश्ता रात नशर होने वाले अपने एक ताज़ा इंटरव्यू में कही। इनके अल्फाज में, अगर इस्राएल ने ऐसा ना किया तो फिर हमास की दहशतगर्दी नाकाबिले तसव्वुर हद तक फैल सकती। हमास को यूरोपीय यूनियन के अलावा अमेरिका और कई दीगर ममालिक ने भी बाकायदा तौर पर एक दहशतगर्द तंजीम करार दे रखा। इस जंग में गजा पट्टी पर इस्राएल के मुसलसल फिजाई और जमीनी हमलों के बायस अब तक न सिर्फ वसी तर तबाही हुई, बल्कि गजा के शुमाली हिस्से से जनूब की तरफ नकल मकानी करने वाले बाशिंदों की तादाद भी लाखों में बनती।
غزہ کے یہ باشندے ایسے اپنی جانیں بچانے کے لیے یا اسرائیلی فوج کی طرف سے بار بار کی جانے والی ہدایات کی بات کر رہے، جن میں کہا گیا کہ غزہ کی شہری آبادی شمال سے جنوب کی طرف منتقل ہو جائے۔ ناظرین، اسی دوران آج منگل کے روز اسرائیلی دفاعی افواج نے شمالی غزہ میں اب تک موجود عام باشندوں کو جنوب کی طرف چلے جانے کے لیے 4 گھنٹے کی مہلت دینے کا اعلان کیا۔ ایک امریکی نشریاتی ادارے کے ساتھ اپنے تازہ انٹرویو میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے یہ کہا، جب تک حماس کی طرف سے تمام 240 یرغمالیوں کو رہا نہیں کیا جاتا، تب تک کوئی عمومی جنگ بندی ممکن نہیں۔ اسرائیلی سربراہ حکومت کا کہنا، وہ حماس کے ساتھ موجودہ حالات میں ایک عمومی فائر بندی کے تو خلاف، تاہم وہ اس لڑائی میں مختصر ٹیکنیکل وقفوں کے امکانات پر بات کر سکتے۔ دری ثنا اسرائیلی دفاعی افواج نے منگل کے روز کہا، غزہ پٹی کے شمال میں حماس کے ایک عسکری مرکز کو اسرائیلی دستوں نے اپنے قبضے میں لے لیا۔ بتایا کیا اسرائیلی فورسز کو حماس کے اس عسکری گڑھ سے ٹینک چکن میسائل، راکٹ لانچر اور دیگر ہتھیاروں کے علاوہ انٹیلیجنس کے لیے استعمال ہونے والا مواد بھی ملا۔ مشرق وسطیٰ میں اسرائیل اور عسکریت پسند فلسطینی تنظیم حماس کے مابین موجودہ جنگ کو شروع ہوئے منگل 7 نومبر کے روز ٹھیک 1 مہینہ ہو چکا، مگر اس تنازع کے دوسرے مہینے میں داخل ہو جانے کے بعد بھی یہ اب تک بس شدید تر ہوتا نظر آ رہا۔ 7 اکتوبر کے روز اسرائیل پر عسکریت پسند تنظیم حماس کی دہشت گردانہ حملے کے ساتھ شروع ہونے والی یہ لڑائی اب تک مجموعی طور پر ہزاروں انسانوں کی موت کی وجہ بن چکی۔ حماس کی دہشت گردانہ حملے میں اسرائیل میں 1400 سے زائد افراد مارے گئے۔ اس کے بعد اسرائیل نے غزہ پٹی پر جو مسلسل فضائی اور زمینی حملے شروع کیے، ان میں حماس کے زیر کنٹرول غزہ میں وزارت صحت کے مطابق اب تک 10,000 سے زائد افراد ہلاک ہوئے، مرنے والوں میں ہزاروں بچے اور خواتین بھی شامل۔ دوسری طرف حماس کے جنگجوؤں نے اسرائیل پر حملے کے دوران تقریباً 240 افراد کو اغوا کر کے ساتھ لے گئے، وہ بھی اب تک یرغمالیوں کے طور پر حماس ہی کے قبضے میں موجود۔ اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے کہا، حماس کے ساتھ موجودہ جنگ کے خاتمے کے بعد غزہ پٹی کے فلسطینی علاقے میں سلامتی امور کی مجموعی ذمہ داری غیر معینہ مدت کے لیے اسرائیل اپنے سر لے گا۔ نیتن یاہو نے یہ بات ایک امریکی ٹی وی سے گزشتہ رات نشر ہونے والے اپنے ایک تازہ انٹرویو میں کہی۔ ان کے الفاظ میں، اگر اسرائیل نے ایسا نہ کیا تو پھر حماس کی دہشت گردی ناقابل تصور حد تک پھیل سکتی۔ حماس کو یورپی یونین کے علاوہ امریکہ اور کئی دیگر ممالک نے بھی باقاعدہ طور پر ایک دہشت گرد تنظیم قرار دے رکھا۔ اس جنگ میں غزہ پٹی پر اسرائیل کے مسلسل فضائی اور زمینی حملوں کے باعث اب تک نہ صرف وسیع تر تباہی ہوئی، بلکہ غزہ کے شمالی حصے سے جنوب کی طرف نقل مکانی کرنے والے باشندوں کی تعداد بھی لاکھوں میں بنتی۔ غزہ کے یہ باشندے ایسے اپنی جانیں بچانے کے لیے یا اسرائیلی فوج کی طرف سے بار بار کی جانے والی ہدایات کی بات کر رہے، جن میں کہا گیا کہ غزہ کی شہری آبادی شمال سے جنوب کی طرف منتقل ہو جائے۔ ناظرین، اسی دوران آج منگل کے روز اسرائیلی دفاعی افواج نے شمالی غزہ میں اب تک موجود عام باشندوں کو جنوب کی طرف چلے جانے کے لیے 4 گھنٹے کی مہلت دینے کا اعلان کیا۔ ایک امریکی نشریاتی ادارے کے ساتھ اپنے تازہ انٹرویو میں اسرائیلی وزیر اعظم نیتن یاہو نے یہ کہا، جب تک حماس کی طرف سے تمام 240 یرغمالیوں کو رہا نہیں کیا جاتا، تب تک کوئی عمومی جنگ بندی ممکن نہیں۔ اسرائیلی سربراہ حکومت کا کہنا، وہ حماس کے ساتھ موجودہ حالات میں ایک عمومی فائر بندی کے تو خلاف، تاہم وہ اس لڑائی میں مختصر ٹیکنیکل وقفوں کے امکانات پر بات کر سکتے۔ دری ثنا اسرائیلی دفاعی افواج نے منگل کے روز کہا، غزہ پٹی کے شمال میں حماس کے ایک عسکری مرکز کو اسرائیلی دستوں نے اپنے قبضے میں لے لیا۔ بتایا کیا اسرائیلی فورسز کو حماس کے اس عسکری گڑھ سے ٹینک چکن میسائل، راکٹ لانچر اور دیگر ہتھیاروں کے علاوہ انٹیلیجنس کے لیے استعمال ہونے والا مواد بھی ملا۔